नाज़रीन वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाज़रीन आज हम फिर से अपने तमाम मौज़ूआत के साथ और दिन भर की जो तमाम डेवलपमेंट्स जिनको हमें ब्रेनस्टॉर्म करना ज़रूरी है उनके साथ हम आपके सामने हाजिर हैं। और पहले मौजू पे या पहले सवाल पे आने से पहले मुलाहिज़ा कीजिएगा पहले क्या हमारा मौजूए गुफ्तगू है, मज़ीद बात करते हैं इस बारे में। जी नाज़रीन, जैसे कि आपने देखा बेसिकली नवाज शरीफ साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज सरेंडर करने की मोहलत दी गई थी। आज की तारीख उनके लिए मुकर्रर थी, लेकिन नवाज शरीफ साहब के काउंसिल ने ये दरख्वास्त की है कि उनकी फिजिकल प्रेजेंस को फॉरगो किया जाए उनकी सेहत को मद्देनजर रखते हुए। और कल जैसे हमने इस पर तफसीली बात भी की थी प्रोग्राम में भी कि उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स, ताज़ा तरीन मेडिकल रिपोर्ट्स जो डॉक्टर लॉरेंस ने बनाई हैं वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सबमिट करा दी हैं। लेकिन जज साहिबान आज ये पूछते हुए नजर आए, क्योंकि कल ही हमारे प्रोग्राम में भी इस पर तफसीली बात हुई, तोशा खाना केस में जो एहतसाब अदालत की तरफ से इश्तिहारी बाकायदा करार दिया गया है जनाब नवाज शरीफ को, उसके बाद से क्या प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर की जो ये दरख्वास्त है या रिक्वेस्ट है उसको एंटरटेन किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, ये सवाल आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उठाया। और इवन जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ये भी रिमार्क करते हुए नजर आए कि साबिक वजीर आजम अभी तक अस्पताल किसी एडमिट नहीं हुए हैं। अगर लिहाजा वो अस्पताल में होते तब तो अंडरस्टैंडेबल था कि वो फिजिकली प्रेजेंट नहीं हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि वो एडमिट नहीं हुए तो लिहाजा देयर इज नो राइम और रीजन। दूसरी तरफ नाज़रीन अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने क्योंकि गारंटी ली थी जनाब नवाज शरीफ की वापसी की, और वो खुद आज नैब लाहौर पेश हुए हैं अपनी बेटी के साथ रमजान शुगर मिल्स केस में और मनी लॉन्ड्रिंग के जो केसेस हैं उनको डिफेंड करने के लिए। एक अच्छा प्रेसिडेंट जरूर अपोजिशन लीडर ने सेट किया है बाकायदा खुद पेश होकर। लेकिन एक तरफ शहबाज शरीफ साहब पेश हो रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब का एब्सेंशिया उसी तरह से बरकरार है, बावजूद इसके कि अदालतें बार बार उनके हवाले से सवाल उठाती हुई और बाकायदा उनको इवन इश्तिहारी करार देती हुई एहतसाब अदालत कल नजर आई है। ऐसे में नाजरीन बात करेंगे कि क्या सरेंडर किए बगैर ये जो अपीलों के मामलात हैं ये मजीद आगे बढ़ सकते हैं, इन पर समाअत हो सकती है, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इटसेल्फ सवाल उठाया है। विदाउट फर्दर अडू मैं पहले जल्दी से तारुफ कराऊं और पहले मौजू पे क्विकली सबके कमेंट्स फिर लेते हैं। बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं वाया स्काइप, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करते हुए, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर। थैंक यू सो मच बैरिस्टर साहब फॉर योर ग्रेशियस प्रेजेंस। मलिक अहमद खान साहब नाज़रीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं बजरिया फोन लिंक, PMLN के स्टॉलवर्ट और अपनी जमात की नुमाइंदगी इन तमाम उमूर पे हमारे साथ करेंगे। थैंक यू मलिक साहब आपके वक्त के लिए। तारिक मतीन साहब नाज़रीन ऑल द वे फ्रॉम लाहौर स्टूडियोज, तज्जियाकार एंकर पर्सन हमारे साथ तशरीफ फरमाए। थैंक यू तारिक साहब, आपकी तज्जिए की तरफ मैं क्विकली आती हूँ, लेकिन मलिक अहमद खान साहब पहले आपका कमेंट इस पे आ जाए, क्योंकि जाहिर है आप इस मामले को सबसे बेहतर जानते हैं बहैसियत PMLN। आपकी जमात से मुसलसल ये मौक़िफ़ आ रहा है कि आपको विक्टिमाइज किया जा रहा है, लेकिन सर ये तो अदालतें दरकार करेंगी, इसमें हुकूमत का एज सच कोई रोल हमें नजर नहीं आता। राइट, आप नैब से रिलेट करते हैं हुकूमत के रोल को, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो आप खुद भी बिकॉज यू आर अ स्टूडेंट ऑफ लॉ, आप कानून को बहुत बेहतर समझते हैं। बताइएगा आपका क्या ख्याल है, ये समाअत हो पाएगी उनकी एब्सेंशिया में नवाज शरीफ साहब की? जी मोना, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए आज हमने जो नजरसानी की दरख्वास्त की है वो इसी सिलसिले में की है कि जो सरेंडर करने का हुक्म है उसको अदालत उसके ऊपर नजरसानी करे और उनकी गैर मौजूदगी में भी इस अपील को चलाया जाए। अब इसमें वकला अपने दलाइल दे रहे हैं और वो जो उनका मौक़िफ़ है वो अदालत के सामने है, और अभी तो जो स्टेज है इसमें कोर्ट किसी हतमी नतीजे पर पहुंचने के लिए कोई अपने सवालात उठा रही है और उनके जवाब जो वकला दे रहे हैं टू द बेस्ट सेटिस्फेक्शन ऑफ द कोर्ट वो अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि अदालत को इस बात पे मुतमईन करें कि ये जो सर्कमस्टांसेस हैं इसमें, क्योंकि जो वो बाहर गए हैं वो भी एक अदालत में बेल पिटीशन मेडिकल ग्राउंड पे और इस सजा के साथ कि वो इलाज के लिए बाहर जाएंगे, तो वो भी एक अदालती हुक्म था जिसके नतीजे में बाहर गए। तो ये कुछ इसमें देखते हैं कि हतमी तौर पे अदालत क्या राय कायम करती है वकला की मुआवनत के बाद और फिर क्या फैसला देती है।
तो इस पर लेकिन तो फिलहाल मलिक साहब ये बताइएगा, लीगली स्पीकिंग क्या गुंजाइश है आपके ख्याल में? आप लीगली थोड़ी हमारी रहनुमाई कीजिए कि आपकी पार्टी क्यों समझती है और ये काउंसिल नवाज शरीफ साहब के क्यों ये बार बार प्लीड कर रहे हैं कि उनकी एब्सेंशिया में हो सकती है समाअत भी। और एक और जो दूसरा सवाल उठाया गया है कि क्योंकि उनको इश्तिहारी भी करार दिया है कल एहतसाब अदालत ने, तो क्या अब ये जो पर्टिकुलर रिक्वेस्ट है इसको सुना जा सकता है या नहीं सुना जा सकता? इसके लीगल पहलू क्या हैं? ऐसे देखें, ये जो नॉर्मली ये तो बात दुरुस्त है कि जब भी कोई अपील सुनी जाती है तो एक उसमें जो एप्लीकेंट होता है वो नॉर्मली कोर्ट के सामने होता है, तो फिर अपील सुनी जाती है। तो उसमें ये सूरत जो है कि वो कोर्ट के सामने ना हो और अपील सुनी जाए, तो उसमें ये एक ऑर्डर जिसका मैं जिक्र कर रहा था कि जो बेल ऑर्डर है जिसके नतीजे में वो बाहर गए, और वो भी कोर्ट का ऑर्डर है और ये बात कोर्ट के सामने रखी कि वो बीमार हैं और इलाज के लिए बाहर जाना है। तो अब ये एक बात अभी इसमें बहस तलब है कि अदालत उन रिपोर्ट्स के ऊपर जो सवाल उठा रही है और उस पर अगर हम अदालत को सेटिस्फाई कर लेते हैं तो फिर गालबन शायद ये भी एक अपनी नोयत का एक मुनफरद मुकदमा होगा जिसमें वो जज साहब जिन्होंने ये फैसला कन्विक्शन की है और वो खुद उसी ऑर्डर के मामले में एक कंट्रोवर्सी का शिकार हुए और फिर उसको हाई कोर्ट ने उनको बरतरफ भी किया। जी, अरशद मलिक साहब। सॉरी, अरशद मलिक में। तो ये थोड़े से डिफरेंट सेट है नॉर्मली एक एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन में कन्विक्शन के खिलाफ आई हुई अपीलों से। तो इसमें देखते हैं कि अदालत इसमें हतमी तौर पे क्या फैसला करती है। ये दोनों बातें ही ऐसी हैं जिनके ऊपर कोर्ट के वर्डिक्ट का उस पर वकला का तो हमारे ख्याल यही है कि इसमें अदालत को उनकी गैर हाजिरी में सुन लेना चाहिए, क्योंकि इसके कुछ सर्कमस्टेंसेस डिफरेंट हैं और वो यही इस्तदा अदालत के सामने कर रहे हैं। राइट, मैं इस पे मलिक साहब जो इसके सियासी पहलू हैं उसकी तरफ भी कोशिश होगी कि वक्त ने इजाजत दी इंशाल्लाह तो हम आए। लेकिन अली जफर साहब आप फरमाइएगा, ये जो बात की जा रही है आपके ख्याल में, इवन मलिक अहमद साहब इस बात को एक्नॉलेज कर रहे हैं कि ठीक है फिजिकल प्रेजेंस जरूरी है, लेकिन इन योर व्यू आपको लगता है कि कोई गुंजाइश निकल पाएगी? और ऑल्दो ये मामला सबजुडिस है लेकिन कुछ रिलीफ मिल पाएगा जनाब नवाज शरीफ को डॉक्टर लॉरेंस की हालिया सबमिट जो उनकी तरफ से कराई गई है रिपोर्ट? देखिए, फैसला तो अल्टीमेटली अदालत ने ही करना है, वो सुन रही है बहस दोनों तरफ से। लेकिन जो कानून है अब तक का मेरी नजर में वो यही है कि अगर आप अपनी सजा के खिलाफ कोई अपील करते हैं तो फिर आपको अदालत के सामने पेश होना पड़ता है और अदालत सिर्फ तभी अपील सुनती है या सुन सकती है जब आप पेश हो जाएं। चूंकि इस केस में नवाज शरीफ साहब नहीं पेश हो रहे, चाहे वो मजबूरी की वजह से या जान के नहीं पेश हो रहे, ये मैं नहीं जानता, लेकिन वो नहीं पेश हो रहे तो उनको शायद अदालत वक्त तो दे सकती है और थोड़ा सा और वक्त दे सकती है सेहतयाबी का, ताकि वो सेहतयाब हो जाए फिर आ जाए। लेकिन मेरी नजर में ये सिर्फ वक्त देने की हद तक तो शायद फैसला हो जाए, लेकिन अपील की समाअत नहीं हो सकती। और इसका एक नेगेटिव रिजल्ट ये भी हो सकता है कि अदालत ये सोचे कि वो उनके पास ये ना आने का जवाब दुरुस्त नहीं है और उनकी अपील ही खारिज कर दे, क्योंकि अगर वो पेश नहीं होते तो अमूमन आम शहरी के लिए तो यही होता है कि वो अगर पेश नहीं होगा तो उसकी अपील खारिज हो जाएगी। तो ये पॉसिबिलिटी है, लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि अल्टीमेटली ये अदालत ने फैसला करना है कि किस तरह इस केस को डील करना चाहिए उसको। लेकिन कोई ऐसा प्रेसिडेंट मौजूद है अली जफर साहब जो आपको लगता है जिसके थ्रू नवाज शरीफ साहब को रिलीज मिल सके? कोई पहले की कोई मिसाल? मेरी नजर में ऐसा कोई पहला प्रेसिडेंट नहीं है, पहले कोई ऐसी जजमेंट नहीं मेरी नजर से गुजरी जहां ये हुआ हो कि किसी को बीमारी की वजह से कहा गया हो कि आप ना पेश हों और मुल्क से वो बाहर हों। लेकिन जिस तरह मैंने कहा ये फैसला इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने ही करना है। अगर उन्होंने ऐसा फैसला किया कि अपील उनके नवाज शरीफ साहब के बगैर जिस तरह सजा की गई है बगैर ही सुनी जाए तो ये फिर मेरी नजर में एक मुनफरिद केस होगा। लेकिन जिस तरह हम सब एग्री करेंगे, वकला मेरा ख्याल है
اس قانونی نقطے پہ کہ اپیل میں آپ کو پیش ہونا پڑتا ہے اور پھر ہی اس کی سماعت ہوتی ہے. جی ملک صاحب از آف دا سیم ویو ایز ویل. اور مختصراً یہ بتا دیں علی صاحب کہ اب یہ جو ایون شہباز شریف صاحب بھی خود وہ پیش ہوئے ہیں اور وہ نیب میں انہوں نے آج بھی پیشی دی ہے, وہ بھی گارنٹی تو انہوں نے دی تھی جناب نواز شریف کی. اس کے بارے میں بتائیے گا کہ اب ان کا لیگلی اسپیکنگ کیا اسٹیٹس ہوگا اس پورے معاملے پر؟ دیکھیں, جو انہوں نے گارنٹی دی تھی, جہاں تک مجھے یاد ہے وہ گارنٹی انہوں نے ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ میں دی تھی, اور وہ اس لیے دی تھی کہ اس وقت نواز شریف صاحب باہر جانا چاہ رہے تھے ملک سے علاج کے لیے, اور ان کو گارنٹی یہ دی گئی تھی کہ ان کو واپس لے کے آئیں گے. تو چونکہ گارنٹی انہوں نے عدالت کو دی تھی کہ میں یہ گارنٹی کرتا ہوں کہ وہ واپس آئیں گے, تو اب یہ عدالت اور ان کے درمیان معاملہ ہے, اور جو گورنمنٹ ہے, حکومت ہے, وہ ضرور درخواست دے سکتی ہے لاہور ہائی کورٹ کو, اور کیا ریکویسٹ کر سکتی ہے کہ چونکہ ایک گارنٹی آپ نے دی تھی شہباز شریف صاحب نے, تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے, کیونکہ اس گارنٹی کے باوجود نواز شریف واپس نہیں آئے, تو اب یہ گارنٹور جو ہے وہ ذاتی طور پہ اس کے ذمہ دار ہیں. تو آپ کنٹمپٹ کی یا جو بھی آپ نے پروسیڈنگز کرنی ہے آپ کریں. تو حکومت درخواست کر سکتی ہے لاہور ہائی کورٹ کو, اور لاہور ہائی کورٹ اس پہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ کس طرح کرنا چاہیے, آگے سزا دینی چاہیے یا نہیں. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس سے کیا حکومت ایسا کرے گی بیرسٹر صاحب؟ یس اور نو؟ جی, کیا حکومت ایسا کرے گی جو آپ ایک حکومت میرا خیال ہے اس وقت کنسیڈر کر رہی ہے, اور شاید کر بھی دے, اپلیکیشن ایسی دے. یہ لاسٹ کچھ دنوں میں یہ بیان بھی آئے تھے, اور یہ ارادہ بھی بن رہا ہے کہ ہائی کورٹ میں جا کے اس کو معاملے کو آگے لے جایا جائے لاہور ہائی کورٹ میں. رائٹ, یعنی کہ یہ معاملہ رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا, اور یہ بات درست ہے کیونکہ ملک صاحب بھی ایٹ لیسٹ یہ اپیل کے لیے فزیکل پریزنس کو وہ بھی مان رہے ہیں کہ یہ ضروری ہے. طارق صاحب, سیاسی طور پر بھی بات ذرا کر لیتے ہیں, لیگلی تو ہم نے بات کی ہے, آپ کو لگتا ہے یہ آپشن آپ کے انالیسز میں لینا چاہیے حکومت کو کہ اب لاہور ہائی کورٹ کی طرف جایا جائے, باقاعدہ بتایا جائے, ریمائنڈ کرایا جائے کہ شہباز شریف صاحب نے گارنٹی لی تھی؟ اور سیاسی طور پہ شیخ رشید صاحب جو آج کہہ رہے ہیں کہ دراڑیں پڑ رہی ہیں نون لیگ کے اپنے ڈھانچے میں, اور جب واپسی نہ ہوگی تو اس کے بعد یہ جو دراڑیں ہیں یہ مزید پرومیننٹ ہوں گی, اس سے آپ اتفاق کرتے ہیں یا ڈو یو تھنک کہ سیاسی اسٹیٹمنٹ ہے؟ اچھا دیکھیں, دراڑیں جو ہے اس کو ہم تھوڑا سا بات پہ رکھ لیں. پہلے ایک چیز ہم شاید اس وقت بھول رہے ہیں, غلط کر رہے ہیں, کہ میاں نواز شریف صاحب, انہیں عدالت نے اجازت دی تھی علاج کرانے کی, 4 ہفتوں کی مہلت دی تھی بیرون ملک علاج کی. میاں نواز شریف صاحب نومبر میں کسی وقت ملک سے باہر گئے تھے, اس کے بعد دسمبر نومبر کا کچھ حصہ, دسمبر جنوری فروری یہ جو لاک ڈاؤن پہ یو کے بھی گیا ہے, تو میاں صاحب کے پاس وہاں 3 مہینے مکمل تھے, 3 مہینے سے کچھ زیادہ وقت تھا. کیا علاج کروایا میاں صاحب نے وہاں پہ؟ میاں صاحب نے وہاں جا کر, یہ عدالت نے بھی پوچھا ہے کہ میاں صاحب کے معالج امریکہ میں ہیں, میاں صاحب برطانیہ میں ہیں, یہ کون سا علاج ہو رہا ہے, یہ عدالت نے بھی پوچھا. تو میاں صاحب نے علاج کیا کروایا ہے؟ ایک. دوسرا, آپ نے بڑا اچھا کیا, میرے ذہن میں 2 سوالات تھے, دونوں آپ نے علی ظفر صاحب سے پوچھ لیے. کہ ایک, ہمارے سامنے کوئی مثال موجود ہے, مثال میں ایک چیز رہ گئی, کیا ہمارے سامنے کوئی ایسا پریسیڈنٹ موجود ہے کہ جس میں ایک شخص ایک عدالت سے, یہ ملک محمد احمد خان صاحب میرے بڑے بھائیوں کی طرح دوست ہیں, یہ بھی بتا دیں کہ ایک شخص ایک عدالت سے مفرور ہو گیا ہو اور پھر دوسری عدالت میں اپیل کا معاملہ ہو, تو کیا ایسا بھی کوئی پریسیڈنٹ موجود ہے؟ دوسرا, میاں صاحب جو ہیں وہ نہیں آ رہے, یہ مسلم لیگ نون نے بتا دیا, میاں صاحب نہیں آئیں گے, یہ میاں صاحب نے بھی بتا دیا ہے. اب مسلم لیگ نون میں دراڑوں کی جہاں تک بات ہے, وہ تو بہت پہلے سے پڑھ رہی ہیں. نون لیگ کے لوگ جو ہیں وہ جا کر وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملیں. خواجہ آصف صاحب نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ہم نے حلف اٹھایا ہے, میں آن اوتھ ہوں, بعض باتیں میں نہیں بتا سکتا, پھر وہ باتیں سامنے ہمارے آئی ہیں. تو وہ دراڑیں تو موجود ہیں, وہ جو ہمیں چیزیں نظر آئی تھیں. اور پھر ملک احمد خان صاحب بتائیں گے کہ وہ جو لوگ جا کے ملے ہیں بزدار صاحب سے, ان لوگوں کے خلاف پارٹی نے اب تک کیا کیا ہے, کوئی کارروائی پارٹی کیوں نہیں کر پا رہی؟ کیونکہ پارٹی کے اپنے لوگ, ایسے 3 لوگوں سے میں ملا ہوں گزشتہ کچھ دنوں میں, جنہوں نے کہا کہ جی بڑی شرمندگی ہوتی ہے, میاں صاحب علاج کرانے گئے تھے, علاج بھی نہیں ہو رہا, اور وہاں جا کے میاں صاحب, انہوں نے پنجابی میں کہا, اوتھے جا کے چنگے بلے نے. اچھا, جی طارق صاحب.
अच्छा राइट, तारिक साहब का ये ख्याल है कि पार्टी से रिजेंटमेंट। मलिक साहब, इसका जरा रिस्पॉन्स आपकी तरफ से भी आ जाए। ये सियासी दरारों की बात ये दुरुस्त है? तारिक साहब कह रहे हैं उनकी जाती तौर पे भी मुलाकातें हुई हैं कुछ ऐसे आपकी पार्टी से, लोगों से, रहनुमाओं से। देखिए, मैं तारिक साहब की पूरी बात, गालिबन शायद मैं ट्रेवल कर रहा हूँ तो मेरे पास उनकी पूरी बात नहीं आ सकी। कोई जी, आई रिपीट इट फॉर यू मलिक साहब। वो ये कह रहे हैं कि आपके अपने भी जो कुछ एमपीज थे जो उस्मान बुज़दार साहब से मिले थे, पार्टी ने क्यों कोई एक्शन उनके खिलाफ नहीं लिया, और वो कह रहे हैं कि इससे टेस्टिफाई होती है दरअसल ये बात कि आपकी पार्टी में इटसेल्फ दरारें पड़ रही हैं जनाब नवाज शरीफ की वापसी डिले होने से। अच्छा देखें, ये मैं एक तो आपको बता दूं बड़ा क्लियरली एंड विदाउट मिंसिंग माय वर्ड्स कि पार्टी का एक टोटल रिजॉल्व है कि जब तक मियां साहब की सेहत दुरुस्त नहीं होती और उनके मुआलिजीन ये उनसे नहीं कहते कि आप वापस जाएं, तो उस वक्त तक उनको अपने इलाज पे तवज्जो देनी चाहिए। दूसरी बात जो भी तारिक साहब कह रहे हैं, जैसे आपने कहा कि को पार्टी में दरारें हैं, तो मैं यकसर इस तासर को भी रद्द करता हूं कि वो कुछ लोग जो हमारे 5 या 6 या 7 लोग गए, ये एक बड़ी मुसलसल कोशिश गवर्नमेंट की एट ऑल लेवल्स, ये एक पूरी 3 साल से जो लगी हुई एक कोशिश थी, उसके नतीजे में वो हमारे 5-6 लोगों को, जिनकी अपनी को पर्सनल लोकल रीजंस भी थी, को मकामी सतह की भी थी, और कुछ को कुछ के केसेस का जिनको मैं ज़ाती तौर पे जानता हूं कि जिनके केसेस की वजह से उनको एक्सप्लॉइट किया गया और इस तरह किया गया। लेकिन एनीवेज लीविंग दैट असाइड, कोई पार्टी के अंदर दरार नहीं पड़ेगी, पूरी जमात और कोई एक्शन भी नहीं होगा आपकी तरफ से, कोई पार्टी डिसिप्लिनरी एक्शन भी नहीं लेगी उन अफराद के खिलाफ? नहीं, देखिए वो डिसिप्लिनरी एक्शन जो है पार्टी ने, क्योंकि वो बड़े समझदार, होशियार और पुराने सियासी तौर पे काफी जहांदीदा लोग हैं, वो बुज़दार साहब के पास गए हैं, रेंडीवू कर रहे हैं, फ्लर्ट कर रहे हैं उनके साथ, उनसे को फंड्स भी लिए हैं, लेकिन जिन बुनियादों पर उनके खिलाफ कोई एक्शन किया जा सकता है उस टाइम पर वो फिर आके हमारे बेंचेस पे बैठ गए। यानी मनी बिल्स के टाइम पे वो हमारे पास थे, जब भी कोई वोट है तब वो हमारे पास थे, तो वो मतलब उनको इस बात का पता है कि इस बात पर हो सकते हैं। ठीक है, राइट, दैट इज गुड इनफ। यानी आपका ख्याल है कि बिल्स वगैरह में तो उनको सपोर्ट हासिल है। नाज़रीन, क्विकली दूसरे मौजू पे अपने हम बढ़ते हैं। वजीर आजम ने एक दफा फिर से, इमरान खान साहब ने वार्निंग दे दी है और ये बता दिया है कि शदीद तरीन गैस का बहरान इस मरतबा भी अफसोस के साथ सर्दियों में आ सकता है, और ना सिर्फ इस साल बल्कि अगले साल के लिए भी यही प्रिडिक्शन है। नाज़रीन, ये बात करते हुए साथ साथ ये भी कहा गया कि कौमी सतह पर अब इस पे कंसेंसस की जरूरत है। एनएफसी की भी इसमें बात करना बहुत लाजिम और मलजूम होगी कि एनएफसी का इसमें अब जो इटसेल्फ एक जुज है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा प्रोमिनेंट है, और उसको उस तरह से जाहिर है ऑब्वियसली क्योंकि प्रोविंसेस का मामला है, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का भी मामला है इन मामलात पे, और प्रोविंसेस और सेंटर के दरमियान एक अच्छी यकजहती, एक अच्छे कंसेंसस की इन तमाम अमूर पे जरूरत है। दूसरी तरफ नाज़रीन, गैस के निर्ख भी बड़े जरूरी हैं क्योंकि एक आम कंज्यूमर सार्फिन के लिए यही चीज मैटर करती है, और सब्सिडाइज थे क्योंकि बहुत हैविली सब्सिडाइज थे गैस के निर्ख, और अब जो ये सब्सिडी मौजूदा हुकूमत की तरफ से विड्रॉ की गई है उस पर भी कमेंट करते हुए वजीर आजम इमरान खान ये कहते हुए नजर आए कि सब्सिडीज बेसिकली अवाम की बेटरमेंट के लिए नहीं डायरेक्ट की जा रही थी, और गुर्बत की कमी या गुर्बत का खात्मा उन सब्सिडीज के जरिए नहीं हो रहा था, तो लिहाजा इस वजह से सब्सिडीज को विड्रॉ किया गया। लेकिन ऐसे में नाजरीन, जो गैस के निर्ख हैं इटसेल्फ, उसके ऊपर जो सवालिया निशानात आते हैं, ऑलरेडी काफी हाइक कर चुके हैं गैस के निर्ख, इसके ऊपर बात करेंगे कि क्या अगर सब्सिडीज भी विड्रॉ कर ली गई हैं और जो दरामदी जो इम्पोर्टेड गैस है उसके ऊपर क्या सब्सिडीज देना रैशनल का तकाजा है या नहीं है, और अगर नहीं है तो ऐसे में कंज्यूमर के हवाले से जो सवालात हैं और जो खदशात हैं कंज्यूमर लेवल पर, सार्फिन के लेवल पर महंगी गैस की वजह से, उनका क्या हल होगा। इसके ऊपर बात करने के लिए बैरिस्टर साहब आपसे इसका आगाज पहले हो जाए क्योंकि हुकूमत की या प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तरफ से ये इटसेल्फ बयान आया है, क्या समझते हैं आप, ये सब्सिडाइज करना अच्छी बात है, लेकिन क्योंकि ऑलरेडी जो सब्सिडीज विड्रॉ हुई हैं उनकी वजह से आपको पता है कि गैस के निर्ख हैव हाइक्ड अप एक्सपोनेंशियली। देखिए, जहां तक गैस का ताल्लुक है, ये तो बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर साहब की बात दुरुस्त है
कि अगले 2 साल क्या बल्कि शायद ज़्यादा ये बड़ा एक इशू रहेगा। और ये इसकी वजह ये है कि पिछली बहुत सालों से हम देख रहे हैं, लेकिन कोई शख्स, कोई गवर्नमेंट इस पे काम नहीं करती रही कि ये गैस हमारा खत्म हो रहा है। बल्कि मेरा ख्याल है ये अगर आप 1960 से शुरू करें तो आप एक इसकी हिस्टोरिकली इसको देखेंगी कि सुई गैस एक ऐसी चीज थी जो कि हमें वैसे भी कंज्यूमर के लिए इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए थी। ये इसी तरह है जिस तरह आप टीक वुड नहीं होती, जो बड़ी एक महंगी लकड़ी है जिससे आप फर्नीचर बनाते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं। टीक वुड को अगर आप जलाना शुरू कर दें घर के चूल्हों के लिए, तो ये सुई गैस को हमने उसी तरह जलाया बहुत अरसा, उसको बिल्कुल वेस्ट किया, वरना शायद ये आज इस वक्त इशू ना होता, और हमने ऑल्टरनेट सोल्यूशन की तरफ नहीं देखा। अब वक्त ये आ गया है कि हमारे पास गैस की कमी है। सर्दियां जब आती हैं स्पेशली, तो गैस वैसे ही उसका प्रेशर इतना कम हो जाता है कि पाइपलाइन में आगे आ ही नहीं सकता, तो आपके कंज्यूमर्स तक और इंडस्ट्रीज तक वो पहुंच नहीं सकता और फिर लोड शेडिंग होती है। तो ये एक बड़ा मेजर इशू है जिसके लिए हमने ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज की तरफ ध्यान देना शुरू किया हुआ है, जिस तरह सोलर पावर हो गई, जिस तरह LNG हो गया वगैरह वगैरह, जिसकी आपको एक प्रोग्राम में शायद करनी पड़े। लेकिन उसके साथ साथ जब आप बैरिस्टर साहब, ये बातें बिल्कुल आपकी अपनी जगह बजा हैं, लेकिन बात यह है कि अगर सस्ती गैस की हम बात करें, सस्ती एनर्जी की बात करें, तो उस पर तो इटसेल्फ आप देखें आज भी हुकूमत ने इजलास किया है कि इन्फ्लेशन को किस तरह से कम किया जाए, महंगाई को किस तरह से कम किया जाए। तो अगर निर्ख मजीद बढ़ते हैं, इसके नतीजे में सब्सिडीज मजीद विड्रॉ की जाती हैं, तो क्या आप समझते हैं फिर इन्फ्लेशन काबू हो पाएगी? क्योंकि ये तो बतौर जमहूरी हुकूमत ये एक बड़ा अहम जुज है आप तमाम के लिए। राइट, ओके, मुझे बताया जा रहा है बैरिस्टर साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है। आई ट्राई टू रिकनेक्ट। मलिक साहब, आप बताइएगा, आपके ख्याल से इतनी सब्सिडी आपके वक्तों में क्यों दी गई या गुज़िश्ता हुकूमती अदवार में क्यों दी गई, जिनको अब विड्रॉ करने की वजह से सार्फिन पर इतना मेजर इम्पैक्ट पड़ रहा है? और आपको लगता है कि लॉजिकली स्पीकिंग ये फैसला दुरुस्त है कि इम्पोर्टेड गैस को हम सब्सिडाइज करते रहें? नहीं, देखिए, मुझे ये मंतक कभी भी ये समझ नहीं आई कि वाई वी हैव टू एक तासुर उभारने के लिए हम हकाइक से थोड़ा सा दूर क्यों जाते हैं। देखिए, ये एज अ मैटर ऑफ फैक्ट हमें सबको पता है कि गवर्नमेंट की IMF के साथ जो अरेंजमेंट हुई उसमें ये बेसिक प्रोविजन जिनमें इलेक्ट्रिसिटी गैस दोनों शामिल थे, जिसपे सब्सिडीज विड्रॉ करने के लिए उन्होंने कमिट किया, और ये जो हम पहले सार्फिन पे डायरेक्ट सारा बोझ कन्वर्ट नहीं होने देते थे, उसको सब्सिडाइज करते थे, तो वो भी इकोनॉमी के अंदर कोई एक इनपुट देती थी। तो हमें नहीं पता कि ये कौन सी एक मंतक है जिसकी बुनियाद पर ये तय करते हैं कि ये गुर्बत मिटाने के लिए मजीद गरीब करना जरूरी होगा। बहरहाल ये इनकी ये जाने, क्योंकि ये हमने तो आज तक कभी इस तरह की ना दलील सुनी, हमें इस बात का अंदाजा है कि ये शॉर्टेजेस किस बुनियाद पे ये अभी ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं, क्योंकि जब लास्ट हमें पता था कि हमारे सुई के ज़खायर जो बैरिस्टर साहब कह रहे हैं दुरुस्त है, इसी बुनियाद पर इम्पोर्टेड गैस का फैसला किया गया। तो फिर इम्पोर्टेड गैस की जो तरसेल थी, जब उसके टर्मिनल्स आ गए, आपके पास अगर अभी मतलब एक पूरा डेटा हो तो आप ये पूरी बात देख सकते हैं कि उसकी कमर्शियल यूसेज, उसकी इंडस्ट्रियल यूनिट्स को सप्लाई, उन सब की एक बाकायदा कैटेगराइजेशन की गई थी, और उसके साथ हमें किसी किस्म का कोई शॉर्टफॉल नहीं आया इन 17 एंड 18। तो ये अब यकदम वही सिस्टम इन प्लेस है, वही पॉलिसी आज भी मौजूद है। लेकिन अगर अब आपकी कमिटमेंट्स हैं, आपके अपने जो फाइनेंशियल अरेंजमेंट्स हैं IMF के साथ, उसके मुताबिक, तो उसके लिए आपको एक डिस्टॉर्टेड फैक्ट देने की जरूरत नहीं है। अच्छा, IC, यानी आपका ख्याल है कि IMF की तरफ से जो अब हमारे ऊपर कोई सख्त शराइत हैं उनकी वजह से है? आपके वक्तों पे ये नेगोशिएट हो गया था जब IMF के पास आप लोग गए थे? देखिए, जब हम IMF के पास गए थे, हमने उनके साथ उनकी सारी बात को इसी तरह मनोन तस्लीम नहीं किया था। अच्छा, हमने बताया था कि हम कंज्यूमर एंड यूजर के ऊपर सारा
برڈن ٹرانسفر نہیں کریں گے. گورنمنٹ اس کے اندر اپنی ایک پروپورشنیٹ شیئر جو ہے وہ لے گی اور اس کو ہم سبسڈائز کریں گے. ہم نے تو اس بنیاد پر, کیونکہ دیکھیں کہ اگر آپ ایک بہت مہنگی ان پٹ دے رہے ہیں جو بیسک کموڈیٹیز میں آتی ہے, تو وہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کے صارفین جو گھر کا چولہا چلا رہے ہیں ان کے لیے مشکل کا باعث ہوگی. یہ بالکل, یہ تو صنعتوں پہ بھی آئے گا اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ. پر بھی اثر بالکل ایگزیکٹلی. تو اسی طرح سے وہ سارا پھر پورا سلسلہ متاثر بھی ہوتا ہے نتیجتاً. تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ یہ اس وقت حکومت کی اپنی جو حکمت عملی ہے یہ ان کو خود ریوزٹ کر کے دیکھنا چاہیے کہ اگر ان کی کچھ کمٹمنٹس ایسی ہیں جو IMF کے ساتھ ہیں یا کہیں ان کی کوئی ایسی کمٹمنٹس ہیں جن کی وجہ سے یہ سارا برڈن کنزیومر پہ اینڈ یوزر پہ یہ شفٹ کر رہے ہیں, تو یہ بہتر نیگوشیٹ کریں اپنی ڈیل. یہ اس کو بہتر نیگوشیٹ کریں. طارق صاحب, آپ اتفاق کرتے ہیں؟ دو ہمارے پاس ابھی موقف آئے ہیں. ملک صاحب از ویری کیٹیگوریکلی کلیئر, ان کا خیال ہے کہ یہ IMF کے ساتھ نیگوسیشن میں بیسکلی کمزوری یا وہاں کی ویکنس ہے, جبکہ بیرسٹر صاحب کا یہ خیال ہے کہ جب تک یہ اوور آل پورا ڈھانچہ چینج نہیں ہوگا, اس لیول پر اصلاحات نہیں ہوں گی, تب تک سستی گیس تو ایٹ لیسٹ صارفین تک ہم گارنٹی نہیں کر سکتے ہیں. آپ کا اس میں کیا خیال ہے؟ یہ بڑا ایک سخت قسم کا ٹریڈ آف ہے دونوں کے درمیان, دونوں آرگیومنٹس میں. اچھا دیکھیں, دونوں اپنی اپنی جگہ کسی حد تک درست بات کر رہے ہیں, لیکن پرابلم کیا ہے؟ کیا اس حکومت کو, پاکستان تحریک انصاف کی اس حکومت کو جو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان رول ہوتی ہوئی باریوں کے بعد حکومت میں آئی ہے, یا درمیان میں جنرل پرویز مشرف بھی تھے, کیا اس حکومت کو نہیں پتا تھا کہ یہ کن مسائل کے درمیان آ رہے ہیں؟ کیا اس 22 سال کی جدوجہد سے پہلے انہوں نے ان 40 سالہ مسائل کے حل کے لیے کام نہیں کیا تھا؟ کیا انہیں ان مسائل کی شدت کا اندازہ نہیں تھا؟ ابھی شہزاد اکبر صاحب تھوڑی دیر پہلے یہ جو موٹر وے والا واقعہ, اس پر کہہ رہے تھے ہم مذمت کرتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں گیس کا بہت بڑا بحران آنے والا ہے. یہ کام میرا ہے مونا, آپ کا ہے یہ کام ایک تجزیہ کار کا, ایک صحافی کا ہے, ایک اپوزیشن کے سیاستدان کا بھی ہے کہ وہ یہ بتائے کہ گیس کا بہت بڑا بحران آنے والا ہے. یہ حکومت کا کام نہیں ہے مذمت کرنا, یہ بتانا, فورکاسٹ کرنا, اور پھر اس حکومت کا کام ہے کہ وہ بتائے کہ جو آ رہا ہے اس کو ہم نے توڑ کرنے کے لیے اس کا یہ پلاننگ کی ہے, اور انشاءاللہ وی ول ناٹ لیٹ دس ہیپن. لیکن یہ نہیں ہو رہا. ہماری حکومت نے مختلف شعبہ جات میں جہاں آپ نظر دوڑائیں گی آپ کو نظر آئے گا گورنمنٹ نے بتایا کہ وہ یہ خراب کر کے چلے گئے اور اب یہ مزید آگے جا کے اتنا خراب اور ہوگا. لیکن اس گورنمنٹ نے پچھلی خرابیوں کے لیے کیا کیا تھا, آگے جا کے ان کی پلاننگ کیا ہے, وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے. یہ سب سے بڑا ایشو ہے. IMF سے کس نے کتنا بہتر ڈیل کیا ہے اس کا نتیجہ ہم مسلسل بھگت رہے ہیں. قرضوں کے بوجھ تلے تھے, مزید قرضوں کے بوجھ تلے آ گئے ہیں. اور ابھی وزیر اعظم صاحب نے 2 ٹیلی ویژن چینلز کو جو انٹرویوز دیے ہیں اس میں انہوں نے اوپنلی, ایک اچھی بات ہے, میاں نواز شریف اور عمران خان صاحب کے درمیان یا گیلانی صاحب, راجہ پرویز اشرف صاحب کے درمیان, ان لوگوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ عمران خان صاحب اوپنلی بہت ساری چیزیں بتا دیتے ہیں, تو انہوں نے یہ بتا دیا کہ ابھی چیزیں اور تھوڑی سی سخت ہوں گی, ہم انپاپولر ڈیسیژنز لے رہے ہیں, سسٹم ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک تو اس میں فیل ہیں. اچھا بیرسٹر صاحب, یہ رائٹ ٹو یو, اس سے پہلے آپ سے منقطع ہوا ہے میرا رابطہ, اسکائپ کنیکشن, لیکن بتائیے گا یہ ابھی جو طارق متین صاحب نے سوال اٹھایا بڑا پرٹیننٹ ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ مسئلہ تو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں جو آپ نے انہیریٹ کیا ہے گزشتہ حکومتوں سے اور ان کے ادوار سے, لیکن اس کا حل نہیں پتا. حل حکومت کو اب حل بتانا چاہیے ایگزیکٹ. بالکل ہے, اور اس پہ امپلیمنٹ ہو رہی ہے اسٹریٹجی. ایک تو آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں اس وقت ایک جو آلٹرنیٹ گیسز ہیں جو بڑے سستے آپ کو مل سکتے ہیں, ان کے کانٹریکٹ ہم کر رہے ہیں. ایک پہلے کانٹریکٹ کیا تھا جو بڑا مہنگا تھا, جس کی وجہ سے اس کو پھر ری نیگوشیٹ کیا گیا اور مزید ری نیگوشیشن کی کوشش ہو رہی ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں LNG کانٹریکٹ کنزیومر کے لیے اب جو ایک بڑی اچھی ایک پالیسی آئی ہے سولر اس کے استعمال کی, جس میں آپ چھوٹے سے چھوٹے گھر کو لے کے بڑے سے بڑے گھر میں سولر استعمال کر سکتے ہیں, اور آپ بلکہ نیٹ میٹرنگ کے ذریعے آپ بجلی بیچ بھی سکتے ہیں, اپنے بل کم کر سکتے ہیں. یہ اس قسم کی جو لیٹسٹ
ٹیکنالوجی کے استعمال ہیں یہ بھی کیے جا رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جو بہت ساری کمپنیاں تھیں بجلی کی, ان کے ساتھ ری نیگوشیٹ کیا گیا, وہ والے کانٹریکٹ جو بہت آئی ٹی پیز کے ساتھ ری نیگوسیشن چل رہی ہیں, کے ساتھ جو نیگوشیٹ کرنے چاہیے تھے بہت سال پہلے, وہ اب کیے گئے ہیں. اس سے بھی الٹیمیٹلی کنزیومر کو ہی فائدہ ہوگا, کیونکہ جو ٹیرف ہوتا ہے وہ جو ہم پے کرتی ہے حکومت ایک پروڈیوسر کو, وہ الٹیمیٹلی پاس آن ہوتا ہے اس کا بینیفٹ یا اس کا نقصان کنزیومر کو. تو جب وہ کم ہوگا, اوور آل ٹیرف کم ہوگا, وہ بھی کنزیومر کو فائدہ ہوگا. تو یہ اس کے بعد آپ یہ دیکھیے سپریم کورٹ کی ججمنٹ ایک لے کے دی جو بہت عرصے سے پینڈنگ تھا معاملہ, جس میں جی ایس ٹی رکی ہوئی تھی, وہ ملی سپریم کورٹ کے آرڈر کے ذریعے حکومت کو. تو یہ بڑے اقدامات ہیں اہم جو کہ الٹیمیٹلی اس کا جی آئی ڈی سی کا معاملہ جو تھا, جی آئی ڈی سی والا, یس کریکٹ, وہ تو بڑا, بلکہ وہ اس پہ انیشلی بڑی کنٹروورسی بھی ہوئی, لیکن یس سپریم کورٹ ہیز کم ٹو دا ریسکیو. صرف بیرسٹر صاحب اتنا فرما دیں, ہم گیس نرخ کی بات کر رہے ہیں, آپ نے آئی پی پیز کے بارے میں فرمایا, گیس نرخ ایک عام صارفین کے لیے تو اگر ان کے پرسپیکٹو سے دیکھیں, ان کو تو یہ میٹر کرتا ہے, ان کے لیے یہ معنی خیز ہے کہ ان کو کن نرخوں پہ گیس مل رہی ہے. اگر مزید بحرانی کیفیت اگر آ جاتی ہے سردیوں میں, تو طارق صاحب کہہ رہے ہیں حکومت کو چاہیے کہ اس کا کوئی حل بتائیں کہ اس کا حل کیا ہوگا, کیونکہ یہ تو آپ جو فرما رہے ہیں سارے بڑے لانگ ٹرم پلانز ہیں. ابھی الٹیمیٹلی شارٹ ٹرم کیا سولوشن ہے ہمارے پاس؟ دیکھیں جی, شارٹ ٹرم تو آپشن یہی ہیں, کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ہر سال یہ ہم فیس کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, اور ہر سال کمی آتی رہی ہے. اور چونکہ اس کی سولوشن الٹیمیٹلی لانگ ٹرم ہی ہے, تو وہ لانگ ٹرم سولوشن کی طرف کوئی کسی نے پہلے غور نہیں کیا. اب غور و فکر ہو رہا ہے اور اس پہ اسٹریٹجیز بن رہی ہیں, لیکن شارٹ ٹرم میں میرا خیال ہے سبسڈیز تو ابھی چلیں گی کچھ عرصہ, کیونکہ وہ ایک دم تو ختم نہیں کی جا سکتی, اور اس کے اوپر جو اکنامک ٹیم ہے وہ بھی بیٹھے گی اور بیٹھ رہی ہے. تو وہ جہاں تک لوگوں کا, پبلک کا, عوام کا تعلق ہے, اس کے لیے تو حکومت اقدام کرے گی. لیکن جس طرح میں نے کہا کہ اکانومیز جو ہیں وہ لانگ ٹرم سولوشن سے ساتھ ہی درست ہوتی ہیں. ایک جسم جس طرح بیماری لگ جائے اس کو, تو اس کو پھر دوائیاں دیتے ہیں اور پھر اس کو آہستہ آہستہ ٹھیک کرتے ہیں. اکانومی کا بھی یہی حال ہوتا ہے کہ جب آپ کی ایک اکانومی ایسے پوزیشن پہ آ چکی ہو جہاں سے آپ کو ریوائیو کرنا ہے اس کو, تو ہم ریوائول کی طرف اب جا رہے ہیں, لیکن وقت لگے گا اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ وقت جو ہے وہ دینا پڑتا ہے حکومت کو. اور اس میں اگر عوام کو سہولیات اس کے بیچ میں دینی پڑیں تو وہ ضرور دیں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ لانگ ٹرم سولوشنز کو آپ نہیں چھوڑیں. یعنی اس کے علاوہ کوئی اس کا ویسے فکس کرنے کا کوئی حل نہیں ہے ملک صاحب, یہ لانگ ٹرم کے علاوہ کوئی سولوشن ہے ہی نہیں, کوئی شارٹ ٹرم میں سولوشن بیسکلی چھوڑا ہی نہیں گیا. یہ خیال ہے بیرسٹر صاحب کا کہ کیونکہ اتنے ٹیزنگ پرابلمس کو ویسے کا ویسے ہی چھوڑ دیا گیا, تو اس وجہ سے صرف لانگ ٹرم ہی حل ہے اس مسئلے کا. آپ جو آئی ایم ایف نیگوسیشنز کی بھی بات کر رہے ہیں, وہ ابھی طارق صاحب نے یہ فرمایا کہ اتنا قرضوں کا انبار ہے کہ اس وجہ سے ہمیں اچھی شرائط مل ہی نہیں سکتی تھی اس مرتبہ آئی ایم ایف سے. ڈو یو اگری؟ نہیں, دیکھیں میرا تو اس میں جو بھی آپ نے ارینجمنٹ کرنا ہوتا ہے اس میں اس ارینجمنٹ میں یعنی جو سابقہ حکومتیں تھیں ان کے سامنے بھی کم و بیش یہی مسائل درپیش تھے جب وہ ارینجمنٹس کر رہے تھے. کوئی سیٹ آف سرکمسٹانسز تو چینج نہیں ہوا, نہ ہی کہیں آپ کو کوئی مزید ذخائر دریافت ہوئے. اور جو پرائسز کو نیگوشیٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے کہ جو آپ نے باہر سے امپورٹڈ گیس آپ منگوا رہے ہیں, تو اس میں وہ تو ساری ایک پوری ہم نے وہ پورا دیکھا سلسلہ جو نیب میں شاید خاقان صاحب کے خلاف ایک مدعا لے کر گئے تھے. جی جی, تو وہاں پر تو اسٹل لاسٹ ڈے بھی کیپٹن آسکنگ کے بتائیں تو صحیح کہ کہاں پہ فرق ہے اور کس چیز کا فرق ہے, لیکن نتھنگ کیم, کوئی بھی چیز سرفیس نہیں ہوئی. اچھا, اب اس میں یہ ابھی جو ریسنٹلی یہ جو آئی ٹی پیز کی نیگوشیشنز کی بات ہو رہی تھی, ہاں آپ نے نیگوشیٹ ٹھیک نہیں کیے تھے اگریمنٹس, اور اب ری نیگوشیٹ ہو رہے ہیں. نہیں دیکھیے, اس میں کچھ یہ کیونکہ علی ظفر صاحب آپ کے پاس بیٹھے ہیں, اوبیسلی یہ بھی اس کو بڑی بہتر طریقے سے جانتے ہوں گے. اور
क्योंकि उस दिन पीपल्स पार्टी के हैदर जमान कुरैशी साहब, उनका ये ख्याल था कि वो फुली कॉग्निजेंट हैं सारी डिटेल्स के साथ जो निगोशिएट पहले हुई और जो बाद में हुई। तो उनका ये ख्याल था कि ये जो गवर्नमेंट अभी बात कर रही है इसके अंदर अभी बड़ी चीजें वजाहत तलब हैं, और जो अभी अगर तो उसके नतीजे में कुछ कीमतें कम होती हैं उनकी निगोशिएशन के नतीजे में, तो ये अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है। अगर एंड यूजर को कोई रिलीफ मिलता है तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है, बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन जो चीजें वजाहत तलब हैं और जिनको एक खास जाविये के साथ इस बात को किया जाता है, जब अपनी गवर्नमेंट की बात हो तो तब ये कि जी एक डायर सिचुएशन है यहाँ पर, क्योंकि ये अगर अरेंजमेंट नहीं करते तो फिर जब और ऑप्शन नहीं है तो उसके लिए हमें अभी ये सब्सिडी देनी पड़ेगी। तो बिल्कुल इन्हीं सेट ऑफ सर्कमस्टांसेस में पिछली गवर्नमेंट्स भी अपनी सब्सिडी तभी देती रही, तो उसके लिए तो खास फर्क की बात मुझे आज भी नजर नहीं आ रही थी। तारिक साहब कितने मुतमईन हैं आप, मुख्तसरन बताएं ताकि मैं वाइंड अप करूं आपके नोट पे। किस चीज से मुतमईन होना है मोना? जो गवर्नमेंट है वो अभी तक आधे से कुछ कम सफर होने वाला है, फिर उसके बाद का आधा सफर अगले इंतखाबात की अगर आप बात करें 2023 में, तो अभी तक एक आम आदमी की जिंदगी बेहतर बनाने के लिए जो हुकूमत जिसे जो इकदाम करने चाहिए थे वो तो नहीं कर सकी। एक आम आदमी की जिंदगी महंगाई के जरिए मुश्किल हुई है, दवाइयों का स्कैंडल है, आटे का स्कैंडल है, चीनी का स्कैंडल है, मुख्तलिफ चीजें हैं। मैक्रो पे कुछ कामयाबी मिली है, प्लानिंग अच्छी है, हुकूमत ने अनपॉपुलर डिसीजन किए, ये एक अच्छी चीज है, आपको विल नजर आ रही है। प्रॉब्लम यह है कि सिस्टम में खराबियां इतनी हैं कि आपको रिजल्ट नजर नहीं आ रहा, रिजॉल्व है, रिजल्ट नहीं है। ये बहुत बड़ा इशू है इस वक्त हमारे यहाँ। राइट नाज़रीन, इस नोट पे वाइंड अप करेंगे, शॉर्टेज ऑफ टाइम, वरना यकीनन हम मजीद इस पे बहुत बात कर सकते थे। थैंक यू टू ऑल द जेंटलमैन, बैरिस्टर अली जफर साहब, जनाब तारिक मतीन और मलिक अहमद खान साहब। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़ फॉर नाउ। हो राय या तज्जिए, डिजिटल दुनिया में आपके साथ साथ पीटीवी न्यूज की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बढ़ती मकबूलियत, टॉक शोज, खसूसी रिपोर्ट्स और आगाही के पैगामात की फौरी रसानी के लिए पेश पीटीवी न्यूज ट्विटर अकाउंट पर 10 लाख फॉलोअर्स मुकम्मल। हम पर एतमाद करने और जुड़े रहने पर आपका शुक्रिया। पीटीवी न्यूज, दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज में खुशामदीद। मैं हूं अजहर इकबाल बंगश। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। ओवरसीज पाकिस्तानी कौमी तामीर में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। रोशन डिजिटल अकाउंट